अस्सलाम वालेकुम। तो जो मेरा आज का टॉपिक है जिसके बारे में मैं आगे तफसील में बताने वाली हूँ, डिस्कस करने वाली हूँ, वो है रज़िया सुल्ताना। रज़िया सुल्ताना कौन थी, इनका जो है वो दौर सल्तनत और ये सब चीज़ें हैं जो मैं इनके बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। जो कि एक पहली रज़िया सुल्ताना जो है वो एक पहली मुसलमान हुक्मरान ख़ातून थी, ठीक है। और वो 1205 में पैदा हुई थी बदायूं, एक जगह है जहाँ पे वो पैदा हुई थी, ठीक है। और ये जो थी इनके वालिद जो थे वो सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश थे। अब सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश कौन थे? वो एक तुर्क गुलाम थे और जो सुल्तान थे कुतुबुद्दीन उनके बहुत अज़ीज़ थे, ठीक है। और सुल्तान कुतुबुद्दीन कौन थे? वही सुल्तान कुतुबुद्दीन जिन्होंने पोलो खेलते हुए जो है उनका इंतकाल हो गया था, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया कि वो बहुत अज़ीज़ रखते थे सुल्तान कुतुबुद्दीन शमसुद्दीन को बहुत अज़ीज़ रखते थे। तो इस वजह से उन्होंने ना अपनी बेटी की शादी, जो कुतुब बेगम थी, उनकी शादी अपने ये सुल्तान शमसुद्दीन से करा दी, ठीक है। और जो रज़िया सुल्ताना हैं वो सुल्तान शमसुद्दीन और उनकी जो थी कुतुब बेगम, उनकी औलाद थी, ठीक है, उनसे वो पैदा हुई थी। और जो थी वो बहुत लाडली थी। रज़िया सुल्ताना जो थी वो अपनी माँ की बहुत लाडली थी। और ये दो ही बहन भाई थे। एक इनका जो भाई था उसका नाम है नासिरुद्दीन, ठीक है, वो रज़िया सुल्ताना, ठीक है। नासिरुद्दीन के बारे में कहा जाता है कि वो 1229 में जो है उनकी वफ़ात हो गई। और फिर जो है जैसे कि रज़िया सुल्ताना का बैकग्राउंड बता रहा है कि उनके जो नाना थे वो भी सुल्तान थे। सल्तनत का मतलब एक जो है वो हिस्सा थे, सुल्तान थे। फिर माँ भी और एक सुल्तान की बेटी थी और फिर बाप भी। तो इनका बहुत ज़्यादा ना हुकूमत की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान था, ठीक है। 1231 और 32 में अपने वालिद के साथ इन्होंने दिल्ली का इंतज़ाम संभाला और जो है वो जंग की क़यादत भी करती थी। और फिर उसके अलावा इनको शिकार करना भी बहुत पसंद था, ठीक है। इन्होंने राजपूतों पर काबू पाने के लिए एक मुहिम को भी अंजाम दिया था, मुहिम का अंजाम दिया था। और अपनी सल्तनत जो थी इनकी, जब ये सल्तनत में आई तो इन्होंने बहुत, जो इनके दौर में बहुत अमन व अमान कहा जाता है कि बहुत अमन व अमान था, ठीक है। अब आते हैं जी इनके वालिद की तरफ। जब इनके वालिद का इंतकाल हुआ 1236 में इनके वालिद का इंतकाल हो गया, ठीक है। तो ये तो दो बहन भाई थे, ठीक है, एक रज़िया सुल्ताना और एक नासिरुद्दीन। नासिरुद्दीन का पहले ही इंतकाल हो गया था, ठीक है। और जब बाप का इंतकाल हुआ तो इनके जो थे वो सुतेले, दो भाई सुतेले थे। तो इनके वालिद के इंतकाल के बाद जो उस दौर में भी, जबकि उस दौर के अलावा अगर इस दौर की भी बात करें तो एक ख़ातून का, एक औरत का एक ओहदे पर, बड़े ओहदे पर आना और सबका उसको तस्लीम करना कि ये अब हुक्मरान है। एक औरत जो है वो हुकूमत करेगी, एक जो है वो चलाएगी, एक इंतज़ाम चलाएगी। तो ये बहुत अभी नहीं है, तो वो पहले दौर में तो बहुत ही मुश्किल था कि ये चीज़ जो है वो आए। तो क्या हुआ कि इसके भाई रुकनुद्दीन को जो है वो सल्तनत सौंप दी गई, जो कि 6 माह तक चली, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है वो उनसे संभाली नहीं गई, ठीक है। तो जो रज़िया सुल्ताना थी उन्होंने जो है उनकी हुकूमत कब कायम हुई? वो हुई थी 1236 से लेके, ठीक है, 1240 तक उन्होंने सल्तनत संभाली रज़िया सुल्ताना ने, ठीक है। और
جو تھیں رضیہ سلطانہ، انہوں نے بہت اچھے سے اپنی سلطنت سنبھالی اور سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا. تو ابھی آئی تھنک 36 سے 40 تک 1236 سے 1240 تک آلموسٹ انہوں نے 4 سال تک حکومت کی کہ ان کے جو تھے دوسرے سوتیلے بھائی، 2 سوتیلے بھائی تھے، جو دوسرے سوتیلے بھائی تھے نا، انہوں نے جو بھائی برہام تھا ان کا نام، ٹھیک ہے، انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. انہوں نے ان پہ جو ہے حملہ کیا اور ان کی سلطنت کو گرایا. جبکہ انہوں نے جو رضیہ سلطانہ تھیں انہوں نے بہت کوشش کی جیتنے کی. اور اس سے پہلے ان کی شادی ہو چکی تھی جو بٹھنڈا کے گورنر ملک اختیار الدین سے شادی ہو گئی تھی، ٹھیک ہے. اور جو تھے وہ ملک اختیار الدین کہا جاتا ہے کہ رضیہ سلطانہ کے بچپن کے دوست تھے، ٹھیک ہے. انہوں نے بھی نا بہت ساتھ دیا، ٹھیک ہے. جب 1240 میں ان کے سوتیلے بھائی نے اس پہ حملہ کیا تو انہوں نے جو شوہر تھے ان کے، ٹھیک ہے، انہوں نے بھی ساتھ دیا لیکن ناکام رہے اور جو ہے سلطنت بہرام کے ہاتھ میں آ گئی اور ان کو بہت شکست ہوئی. اور اس کے فوراً بعد نا جو کیا اس کو کہتے ہیں رضیہ سلطانہ اور ان کے شوہر اختیار الدین، ٹھیک ہے، ایک دن بعد دلی گئے اور تب ہی ان کو قتل کر دیا گیا. اگر بات کی جائے رضیہ سلطانہ کی سلطنت کی کہ کتنی دیر تک وہ رہی اور وہ کیا سب کچھ چلا، تو اس میں جو ہے وہ کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کیا تھا کسی نے ان کو اچھے سے، اور کہ ایک عورت جو ہے وہ حکومت کو سنبھالے. اور جو ہے وہ ایک جو ان کی سلطنت کے دوران واقعہ پیش ہے، جب ان کے جو شوہر ملک اختیار الدین تھے وہ بٹھنڈا میں رہ رہے تھے اور یہ تھی دلی میں رہ رہی تھی. تو ان کا تعلق جو ہے وہ انہوں نے ایک غلام جمال الدین کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ان کے جو ہے افیئر چل رہا ہے، ٹھیک ہے. اور اس طرح سے انہوں نے اس کو کیا اس کو بولیں گے کردار کشی کرنے کی کوشش کی. اور ابھی بھی اگر میں اس کو ریلیٹ کروں کہ وومنس ڈے کے ساتھ، تو آئی تھنک کہ جب عورت کو ایک ہٹانے کے لیے اور اس کو نیچا دکھانے کے لیے اور کرنے کے لیے، یہ سب سے آئی تھنک یہ سب سے ایک مین ہتھیار ہے جو کہ یوز کیا جاتا ہے کہ سیدھا اس کے کردار پہ بات کر دی جائے. تو یہ آسان سمجھا جاتا ہے کہ یہ آسان ہے اس کو گرانے کے لیے، اس کی سیلف رسپیکٹ کم کرنے کے لیے، وکٹمائز کرنے کے لیے یہ سمجھا جاتا ہے. تو اس کا بھی بہت اچھے سے انہوں نے جو ہے وہ اس کو ٹیکل کیا تھا، اس کا مقابلہ کیا تھا اپنے شوہر کے ساتھ، جو کہ ان کے بہت اچھے تعلقات تھے. ان کے شوہر کو اس بات پہ بہت برا لگا اور انہوں نے اس کے خلاف جو ہے وہ ایک ایکشن بھی لیا. لیکن جب رضیہ سلطانہ کی وجہ سے جو ہے وہ بات آگے تک نہیں پہنچی اور انہوں نے بہت اچھے سے اپنے شوہر کے ساتھ اپنے تعلقات کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا اور ان کو بتایا کہ یہ سب کچھ جھوٹ ہے، ٹھیک ہے.